अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। लो जी नाजरीन, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਮੀ ਅਬੂ ਦੀ ਕਸਮ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਰਿਵਿਊ ਆਖਰ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਵੇਖਣਾ, ਫੇਰ ਨਾ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਐਡੀ ਵਧੀਆ ਫਿਲਮ ਦਾ ਰਿਵਿਊ ਵੇਖਣ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਹਿਰੂਮ ਰਹਿ ਗए। तो जे चस ना आया तो पैसे वापस। लियाकत फिल्म्स के बैनर तले तैयार और रिलीज की गई इस फिल्म के सरमायाकार फिरोज थे। फिल्म की कहानी मंजूर जैदी ने लिखी, जबकि स्क्रीन प्ले फिरोज ने लिखा। फिल्म के हिदायतकार भी फिरोज ही थे। अक्सबंदी का काम जान मोहम्मद ने अदा किया। उर्दू जुबान की यह फिल्म ईस्टर्न स्टूडियो कराची में तैयार की गई और 1969 की इस 76 नंबर की फिल्म का नाम था अस्सलामुअलैकुम, यानी कि अस्सलाम वालेकुम। समाजी मौजू पर बनाई गई इस फिल्म में अदाकारा रोजीना, फिरोज, निराला, कमाल ईरानी, कुर्बान जिलानी, लतीफ़ चार्ली, इमरान, शहनाज, सेठी, जिलानी, फंटूश, जरका, फ़खर, नसीमा, हुमा और पता नहीं कौन कौन शामिल थे। इस फिल्म की कहानी क्या थी, आइए देखते हैं। फिल्म की कहानी एक नौजवान फिरोज अदाकार फिरोज से शुरू होती है, जो कॉलेज में पढ़ाई में लायक होने के साथ साथ गैर निसाबी सरगर्मियों में भी अव्वल होता है। कॉलेज इलेक्शन में फिरोज से हारने के बाद शहर के रईस नवाब अख्तर मिर्जा, अदाकार कमाल ईरानी का बेटा मुजफ्फर, अदाकार निराला फिरोज से बुग़्ज़ रखने लगता है, लेकिन उसकी बहन ज़ेब अदाकारा रोजीना जो फिरोज को दिल में पसंद करने लगती है, वो अपने बाप से कहकर फिरोज को अपने घर ट्यूशन रखवा लेती है। यूं फिरोज और ज़ेब की रोजाना की मुलाकात मोहब्बत में तब्दील हो जाती है, लेकिन जब मुजफ्फर को इस बात का पता चलता है तो वो फिरोज की खूब बेइज्जती करता है। ज़ेब इस बात का पता चलने पर फिरोज से माजरत करती है। एक दिन शहर का एक मशहूर गुंडा शहजाद अदाकार लतीफ चार्ली मुजफ्फर और ज़ेब की गैर मौजूदगी में नवाब अख्तर के घर दाखिल होता है और नवाब अख्तर को गोली मार देता है। इसी दौरान फिरोज आ जाता है, जो अख्तर को जख्मी देखकर खौफजदा होकर भाग जाता है, मगर उसका पर्स वहीं गिर जाता है। फिरोज अपने दोस्त हमीद अदाकार इमरान के घर पनाह ले लेता है। पर्स मिलने पर पुलिस फिरोज को तलाश करने लगती है। इधर ज़ेब को तन्हा पाकर एक दिन शहजाद उनके घर में दोबारा घुस जाता है और ज़ेब की इज्जत लूटने की कोशिश करता है, लेकिन इसी दौरान फिरोज जो ज़ेब को हकीकत बताने आ रहा होता है, वो मौका पर पहुंचकर शहजाद को खूब मारता है, मगर शहजाद ज़ेब को ले जाने में कामयाब हो जाता है। फिरोज की मां अदाकारा शहनाज मुजफ्फर के घर आकर उसकी मिन्नत करती है, मगर मुजफ्फर उसकी खूब बेइज्जती करता है। इस बात का पता चलने पर फिरोज आकर मुजफ्फर को खूब मारता है। फिरोज की मां इस गम में बीमार हो जाती है। उसी वक्त फिरोज उससे मिलने आता है और उसे मिलकर उसकी मां मर जाती है, लेकिन इत्तला मिलने पर पुलिस भी मौका पर पहुंच जाती है और फिरोज गिरफ्तार हो जाता है। इधर ज़ेब वहां से फरार हो जाती है। शहजाद उसे पकड़ने पीछे जाता है, मगर शहर में फिरता एक पागल ज़ैनब को बचाकर शहजाद को मार देता है। फिरोज पर मुकदमा चलता है। हालातो शवाहिद उसके हक में होते हैं कि वही पागल अदालत में आकर शहजाद के कत्ल का एतराफ करता है, और जब वो अपना आप जाहिर करता है तो वो नवाब अख्तर ही होता है, जो ये बताता है कि शहजाद उसका ही आदमी था जो उसके लिए गैर कानूनी काम करता था। लेकिन जब उसने उसकी बेटी को अगवा किया तो अख्तर को अपने गुनाहों का एहसास हुआ और उसने शहजाद को मार दिया। यूं फिरोज बाइज्जत बरी हो जाता है और ज़ेब और फिरोज मिल जाते हैं। यूं कहानी का इख्तिताम होता है। नाज़रीन, ऐसी शानदार फिल्म के अगर आप ना भी चाहें, मुंह से ना भी बोले, तो दिल से बेख्तियार एक लफ्ज़ निकलेगा, जो होगा लानत है। फिल्म कम और चूचू का मुरब्बा ज्यादा थी। फिल्म को शुरू से लेकर हाफ तक आपको लगेगा कि आप अक़वाले ज़री ही सुनते जा रहे हैं। हर मिनट बाद अक़वाले ज़री, कोई मजहबी हवाला, कहीं पर वतन परस्ती। बंदा एक बार जरूर सोचेगा कि मुसन्नफ और डायरेक्टर चाहते क्या हैं। आमतौर पर पर्स पैंट की पिछली जेब में होता है और इंसान जब पाँव के बल बैठे तो जेब टाइट होने से वो निकालना मुश्किल होता है, मगर फिरोज साहिब का पर्स गिर जाता है। पता नहीं कितने रखा सी उन्हें। फिल्म की कहानी में एक मर्डर अटेम्प्ट का सीन डालकर इसे हल्का फुल्का जेम्स बॉन्ड स्टाइल बनाने की कोशिश की गई। शहजाद कौन था, क्या था, पूरी फिल्म में वाज़ेह नहीं किया गया। एंड पर नवाब साहब ये इंकशाफ करते हैं कि अपनी बेटी के अगवा पर उनका ज़मीर जागने से उन्होंने शहजाद को मार दिया, मगर ज़ेब को अगवा करने से पहले शहजाद ने नवाब अख्तर को गोली क्यों मारी, इसकी वजह नदारत, कोई तुक नहीं पेश किया गया। रोजीना, कमाल ईरानी, निराला और कुर्बान जिलानी के साथ लतीफ़ चार्ली के अलावा इस फिल्म में आपको मनों नहीं टनों के हिसाब से ओवर एक्टिंग देखने को मिलेगी। फिरोज का बाप, उसकी माँ, नौकर, नौकरानी सब ही फिल्म में काम करने से इतने खुश थे कि खुशी में एक्टिंग करना ही भूल गए। ऐसे होके आहें
اور اوور ایکسائٹمنٹ غرض کے کمال کا ماحول رہا اس فلم میں۔ رہی بات پروڈیوسر، ڈائریکٹر اور ہیرو کی، تو وہ سب سے سوا سیر تھے۔ کہیں محمد علی کو کاپی کرتے نظر آئے، کہیں وحید مراد کے سٹائل میں دکھے، ایک دو جگہ سدھیر کی آواز بھی نکالنے کی کوشش کی، کئی جگہوں پر وہ ننھے منھے سدھیر بھی لگے، ایک دم خوش ہوتے ہوتے پاگلوں کی طرح چیخنے لگتے، لگتا تھا سارے بڑے ایکٹرز کا جوس نکال کر موصوف نے پی لیا ہے، اور ان کو اتنا غصہ چڑھتا تھا فلم میں کہ لگتا تھا کہ اینڈ پہ وہ سارے سٹاف کو بھی مار دیں گے۔ شکر ہے ندیم نئے نئے تھے، ورنہ ان کی کاپی بھی کر لیتے۔ فلم کے تمام سین ایسے جوڑے گئے جیسے کسی نے کہا ہو چھوڑو یار، چھڈو کام مکاؤ، مگروں لاؤ انہوں۔ بیک گراؤنڈ میں انگلش میوزک لگا کر فلم کو جاسوسی بنانے کی اور اینڈ پر قوالی ڈال کر لوگوں کو معجزہ دکھا کر متاثر کرنے کی کوشش کی گئی۔ اے بابا ویکھو ذرا، آدھا روئی کا پیکٹ اس کے منہ پہ لگا دیا ہے اور جوانی اس کی ویسے کی ویسی ہے، یعنی کہ چہرہ۔ یہ پاکستان کی پہلی اور آخری فلم ہوگی جہاں آپ کو سالگرہ پر قومی نغمہ بھی سننے کو ملے گا۔ سمجھ نہیں آتا تھا کہ جب عدالت نے فیروز کو بے گناہ قرار دے دینا تھا تو نواب کو پاگل بن کر آنے کی کیا ضرورت تھی۔ تو باری مر کام مکند۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ مصنف اور پروڈیوسر نے ایک زبردست ٹرننگ پوائنٹ اس فلم کو دیا، جس پر انتہائی اعلیٰ درجے کا در فٹے منہ۔ اور ناظرین، یہاں مزے کی بات تو یہ ہے کہ مقدمہ سیٹ اختر کے قتل کا چل رہا تھا، وہاں سیٹ اختر خود آ کر ایک اور قتل اور گروہ چلانے کا انکشاف کرتا ہے، اور محترم جج صاحب فیروز کو فٹافٹ بری کر کے نواب اختر کو سزا بھی سنا دیتا ہے۔ پتا چلا آپ کو اس وقت قانون کتنا تیز تھا۔ اچھا، کوشش پوری کی گئی کہ فلم میں ہر وہ مسالہ ڈالا جائے جو کامیاب کروا دے، مگر غلطی سے سارے مسالے ہی ڈل گئے۔ یوں ہنڈیا اچھی پکنے کی بجائے اس کا بیڑا غرق ہو گیا، سب پٹھا ہو گیا، یعنی الٹ۔ ہیرو صاحب نے اتنا کیمرہ ہیروین پر نہیں جتنا اپنے آپ پر رکھا۔ ان کا بس نہیں چلا کہ میک اپ کر کے ہیروین بھی بن جاتے، بلکہ اپنے امی ابو کے رول بھی خود ہی کر لیتے۔ اور سچی بات کہوں، فلم میں کریکٹر ایکٹرز کی ایکٹنگ کا معیار ہیرو سے کہیں زیادہ اچھا تھا۔ کردار اتنے زیادہ تھے کہ بیلنس کرنا مشکل ہو گیا۔ کاسٹنگ ڈائریکٹر، پروڈیوسر اور مصنف سے صرف یہ غلطی ہوئی کہ محلے داروں کو چھوڑ دیا، ورنہ میرے خیال میں فلم میں اس کی گنجائش نکل ہی آنی تھی۔ حیرت ہے یار، ویسے حد کر دی اس فلم نے۔ اس فلم کا میوزک کیا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ رونا لیلا، عشرت جہاں، رشیدہ بیگم، احمد رشدی، سلیم شہزاد اور محمد ابراہیم کے گائے گانوں کی شاعری شبی فاروقی، مسرور زیدی اور سہیل اقبال نے کی، جن کا میوزک نظر اور صابر نے ترتیب دیا۔ شاید بڑے موسیقاروں کو فلم کی کہانی کا پتہ چل گیا ہوگا، انہوں نے سوچا کہ دور ہی رہو بھائی اس سے۔ 9 گانوں پر مشتمل اس فلم میں احمد رشدی کے الف سے اپنا، بے سے بہتر، پے سے پاکستان، یہ گیت اداکار فیروز پر پکچرائز ہوا۔ الف سے اپنا، پے سے بہتر، پے سے پاکستان، پاکستان کی خاطر بچوں سب کچھ ہے قربان۔ خدایا مجھے چاند سی ایک دلہنیاں دلا دے، یہ گیت بھی اداکار فیروز پر ہی عکس بند کیا گیا۔ خدایا مجھے چاند سی ایک دلہنیاں دلا دے۔ سلیم شہزاد کے دیا ہے سارے زمانے کو ایک سبق تم نے۔ ناظرین، یہ گیت اس فلم میں بول طرز پہ تھا اور اداکار فیروز اور کچھ جہازوں پر فلمایا گیا۔ دیا ہے سارے زمانے کو ایک سبق تم نے۔ ادھر بھی کرم کی نظر ہو خدایا، یہ گیت اداکار فخر پر شوٹ ہوا۔ ادھر بھی کرم کی نظر ہو خدایا، مجھے بھی ملے تیری رحمت کا سایہ۔ محبت کے دیے جلا لو، وفا کے گیت گنگنا لو، یہ گیت اداکار فیروز پر پکچرائز کیا گیا۔ محبت کے دیے جلا لو، وفا کے گیت گنگنا لو، تقاضا ہے یہ زندگی کا۔ ٹوٹ گئے سب رشتے ناتے، چھوڑ گئے سب ساتھ۔ ناظرین، یہ بھی بول طرز کا گیت تھا اور اداکار فخر پر پلے بیک کیا گیا۔ محمد ابراہیم کا کوئی دولت پہ نازا ہے، کوئی قسمت کو روتا ہے، یہ گیت بھی بول طرز کا تھا جو اس فلم میں پلے بیک کیا گیا اور اداکارہ شہناز اور عمران پر فلمایا گیا۔ قسمت
इशरत जहां और रशीदा बेगम का आज ना जाओ सैया कल को चले जाना, रूना लैला का हौले हौले पवन चले डोले जिया रे, ये गीत अदाकारा रोजीना पर शूट हुआ। हले हले पवन चले डोले जिया रे, नीले नीले गगन तले आज बिहारे। नाजरीन, ये शाहकार, बेमिसाल और लाजवाल सी फिल्म 5 सितंबर को पता नहीं किसके कहने पर रिलीज कर दी गई और अवाम के असाब पर शदीद हमला किया गया, जिसका असर हिरोशिमा और नागासाकी पर हमले से भी ज्यादा था। इसको अवाम तक पहुंचाने का खतरनाक काम और खौफनाक साजिश कराची के दहशतगर्द सिनेमाओं में यानी प्लाजा, ड्राइव इन, नायाब, लिबर्टी, किस्मत, लग्जरी, शाहीन, नफीस, गुलिस्तान, हैदराबाद के शहाब, कोहेनूर, लतीफ़ाबाद का चिराग महल और लाहौर का पता नहीं कौन सा सिनेमा शामिल था, या शायद फिल्म की रिलीज के बाद उसे गिरा दिया गया हो। इस फिल्म ने 12 हफ्ते के बाद भरपूर और शानदार तरीके से नाकामी हासिल की और इसमें स्टोरी, गाने, ओवर एक्टिंग के साथ साथ हीरो, प्रोड्यूसर और डायरेक्टर की फूली और मोटी नाक का भी भरपूर हिस्सा शामिल है, जो फिल्म में बिला वजह फड़कती दिखाई दी। इस फिल्म के बारे में देखते हुए मैं यही कहूँगा कि मत देखिएगा, या देखते हुए ब्लड प्रेशर की गोलियां, जूस का बड़ा डब्बा और कुछ मीठा साथ ज़रूर रखिएगा, वरना आप भी यही कहेंगे ये हो क्या रहा है, क्यों बनाई ये फिल्म। क्योंकि अवाम ने अस्सलामुअलैकुम के बाद इस फिल्म को फौरन ही खुदा हाफिज कह दिया। तो ये था बेमिसाल फिल्म अस्सलामुअलैकुम का एक मुकम्मल रिव्यू। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा और मेरे कहने पे आप ये फिल्म कभी भी नहीं देखेंगे। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, गुलफाम को इजाजत दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई फिल्म के रिव्यू के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज।